हमें आज भी बंगालियों से माफी मांगनी चाहिए और आने वाले टाइम पे जब भी 16 दिसंबर आए हमें बंगालियों से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि वो दर्द जो उनके ऊपर गुजरी है वो बंगाली जानते हैं जिन्होंने अपनों की लाशें उठाई हैं। अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं जुनेद अली और आप देख रहे हैं जुनेद अली ऑफिशियल। एक दफा फिर बात करेंगे बांग्लादेश को लेकर कि यहां पर ऐसे माइंडेड लोग भी हैं जो बांग्लादेश को आज भी समझते हैं कि बांग्लादेश के लोगों ने हमारे साथ गद्दारी की थी, शेख मुजीबुर रहमान ने हमें धोखा दिया था और बांग्लादेश बनने के बाद हम लोग तबाही की तरफ चले गए और आज बांग्लादेश किस हाल में है। आज बात करेंगे कि पाकिस्तान का मीडिया बांग्लादेश को लेकर क्या बात कर रहा है और उन पाकिस्तानियों को क्या जवाब दे रहा है। तो आज वीडियो में देखेंगे कि आज बांग्लादेश कहां पे पहुंच चुका है और पाकिस्तान कहां पे पहुंच चुका है। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं कि पाकिस्तान का मीडिया बांग्लादेश और पाकिस्तान के हवाले से क्या बात कर रहा है। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो शुरू करते हैं जी। 1 2 3 गो। ये सतूर 16 दिसंबर के दिन लिखी जा रही हैं। आज शाम ढले एक और 16 दिसंबर गुजर जाएगा। एक और दिन, एक और शाम। कितने ही दिन गुजर गए, कितनी ही शामें ढलकर रातों का रूप धार चुकी, मगर अफसोस वक्त हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सका। हम वही हैं जहां खड़े थे। हम आज भी अहले कलम की एक अक़लियत को छोड़कर यही राग अलापे जा रहे हैं कि बंगालियों ने गद्दारी की। ये कि शेख मुजीबुर रहमान गद्दार था, ये कि ज़बान के हवाले से उनका मुतालबा गलत था, ये कि गैर बंगालियों पर जुल्म हुए। इस कोर चश्मी का, इस बददमागी का, इस तासुब का, इस हट दर्मी का और इस तकब्बुर का नतीजा ये निकला कि हम आज भी कौमी सतह पर भिख मंगे हैं। बांग्लादेश कोसों आगे पहुंच चुका है। हमारे मौजूदा रिजर्व $12 बिलियन हैं, बांग्लादेश के इससे दोगुना ज्यादा। बाकी इशारिये भी इसी से कयास कर लीजिए। हमें आज भी दुनिया में कोई दहशतगर्द करार देता है, कोई सिक्योरिटी स्टेट, कोई हमें केले की रियासत कहता है, इसलिए कि हम मुस्तकिल इनकार की हालत, स्टेट ऑफ डिनायल में हैं। हम सच को तस्लीम करने से इनकार कर रहे हैं। हम ये मानने के लिए तैयार नहीं कि मशरक़ी पाकिस्तान पर उर्दू मुसल्लत करना और उर्दू को वाहिद कौमी ज़बान करार देना बहुत बड़ी गलती थी। एक हकीकत बहुत दिलचस्प है। प्रोफेसर ग़ुलाम आज़म, जो बाद में जमात इस्लामी की टॉप लीडरशिप तक पहुँचे, 1947 से 1949 तक ढाका यूनिवर्सिटी सेंट्रल स्टूडेंट्स यूनियन के जनरल सेक्रेटरी रहे। इसी हैसियत में उन्होंने 27 नवंबर 1948 के दिन जिम्नेजियम ग्राउंड ढाका यूनिवर्सिटी में वज़ीर आज़म पाकिस्तान लियाकत अली ख़ान को एक मेमोरेंडम पेश किया, जिसमें मुतालबा किया कि बंगाली को मुल्क की कौमी ज़बान करार दिया जाए। बचे खुचे पाकिस्तान के दानिश्वर इल्ला माशाअल्लाह आज भी ये मानने के लिए तैयार नहीं कि बंगाली उर्दू से कदीम तर और अमीर तर ज़बान थी और है। यहाँ ये बताना दिलचस्पी से खाली ना होगा कि सिंधी ज़बान में रोज़ाना शाया होने वाले अखबारात की तादाद 10 से कम नहीं। हम अहले पंजाब की भारी अक्सरियत के लिए ये बात भी अचंभे से शायद कम ना हो। कई मुल्कों में कौमी ज़बानें एक से ज़्यादा हैं, जैसे कनाडा और स्विट्ज़रलैंड। बाद में बंगाली की हैसियत कौमी ज़बान के तौर पर मान ली गई, मगर एतबार के शीशे में बाल आ चुका था, नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँच चुका था। ये कौन सा इंसाफ है कि साल हर साल तक फौजी आमरीत रहे, मगरबी पाकिस्तान का अयूब खान हुक्मरानी करे, फिर वो ज़माम इख्तियार मगरबी पाकिस्तान के याह्या खान को सौंप दे, फिर इंतखाबात हों, मशरक़ी पाकिस्तान को हुक्मरानी का हक़ मिले, आइनी हक़, कानूनी हक़, अखलाकी हक़, मगर असम्बली का इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया जाए, फिर इसका रद्द अमल हो तो उसे पूरी क़ुव्वत से कुचल दिया जाए, और फिर आज 50-55 साल बाद अपने आप को पवित्र और मज़लूम पार्टी को गद्दार कहा जाए। वाह जनाब वाह, आप किस दुनिया में रह रहे हैं? जो कुछ आप कह रहे हैं पूरी दुनिया में इसे कोई भी तस्लीम करने को तैयार नहीं। प्रोफेसर जीसी देव का क्या कसूर था? वो तो एक फ़लसफ़ी था और उस्ताद। कत्ल के वक्त भी वो पाकिस्तान फ़िलोसॉफ़िकल सोसाइटी का जनरल सेक्रेटरी था, जो वो 11 साल से चला रहा था। उसकी लैपालक बेटी का नाम रुक़ैया सुल्ताना था। रुक़ैया के मियाँ का नाम मोहम्मद अली था। मोहम्मद अली भी प्रोफेसर देव के साथ ही कत्ल किया गया।
قتل و غارت کی یہ داستان طویل ہے اور دردناک۔ پاکستان میں اس موضوع پر جس قدر لکھا گیا اور اب بھی لکھا جا رہا ہے، تقریباً سارے کا سارا یا تو مغربی پاکستانیوں کا موقف ہے یا مشرقی پاکستان کے غیر بنگالیوں کا۔ اتنی اخلاقی جرت کہاں کہ بنگالیوں کا موقف دیا جائے یا سنا جائے۔ یک طرفہ کہانی ہے جو ہر سال بار بار دہرائی جاتی ہے۔ بقول غالب پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پہ ناحق۔ آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا۔ خدا جھوٹ نہ بلوائے، ایسے ایسے جفادری اپنے زوم میں مشرقی پاکستان کی علیحدگی پر تبصرے کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں جو مشرقی پاکستان کی تاریخ تو دور کی بات جغرافیہ سے بھی نابلد ہیں۔ زر مبادلہ کون کماتا تھا؟ خرچ کہاں ہوتا تھا؟ مرکزی ملازمتوں میں ان کا قانونی حصہ کتنا تھا اور اصل میں کتنا دیا جا رہا تھا؟ مسلح افواج سے انہیں کیوں دور رکھا گیا؟ کیا ان کے قد اور سینے ویتنامیوں سے بھی چھوٹے تھے جنہوں نے طویل قامت امریکیوں کو شکست دی؟ تاریخ کا مطالعہ کرنے والوں کو معلوم ہے کہ جن 3 علاقوں نے انگریزوں کا مقابلہ کیا، ان 3 علاقوں کو انگریز سرکار نے باقاعدہ ایک پالیسی کے تحت فوجی بھرتی کے لیے انفٹ قرار دیا۔ یہ 3 علاقے بنگال، یوپی اور سندھ تھے۔ پاکستان نے انگریز کی یہ پالیسی مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے 9 سال بعد تبدیل کی جب 1980 میں سندھ ریجمنٹ کا قیام عمل میں آیا۔ پالیسی میں یہ تبدیلی بہت پہلے آ جانی چاہیے تھی۔ غیر بنگالیوں پر ظلم کے بہت تذکرے کیے جاتے ہیں، اصل حقیقت کی طرف کوئی نہیں دیکھتا۔ پاکستان بنا تو مشرقی پاکستان نے بھارت سے آنے والے مہاجرین کے لیے اپنے بازو وا کر دیے۔ ان میں غالب تعداد بہار سے آنے والوں کی تھی، مگر ان مہاجرین نے کیا کیا؟ سب سے اہم نکتہ یہ ہے کہ انہوں نے مقامی آبادی میں مکس ہونے سے مکمل اعراض برتا۔ بجائے اس کے کہ وہ اپنے میزبانوں سے گھل مل کر رہتے، انہوں نے الگ بستیاں بسائیں جن میں صرف وہی رہتے تھے، جیسے ڈھاکہ میں میرپور اور محمد پور کی بستیاں تھیں۔ جب بھی کسی ملک یا کسی شہری میں لسانی یا نسلی بنیاد پر الگ آبادیاں بسائی جاتی ہیں، اختلاف پیدا ہوتا ہے اور جھگڑے ہوتے ہیں۔ ان حضرات کا برتاؤ مقامی لوگوں کے ساتھ متکبرانہ تھا۔ یہ انہیں کم تر گردانتے تھے۔ ریلوے اور پوسٹل کے محکموں پر ان کا مکمل قبضہ تھا۔ مقامی افراد کو لینے سے گریز کیا جاتا تھا۔ میں نے اپنے 3 سالہ قیام کے دوران ان حضرات کی مقامی آبادی سے نفرت کو کئی بار نوٹ کیا۔ خود ہمارے ساتھ کے مغربی پاکستانی طلباء کی اکثریت بنگالیوں کی تضحیک کرتی۔ کوئی انہیں ڈوڈو مینڈ کہتا، کوئی بھارت کے حوالے سے مذاق اڑاتا۔ عوامی لیگ کے 6 نکات پر اب بھی غور کر کے دیکھ لیجئے۔ یہ ساتھ رہنے کی یعنی پاکستان کو متحد رکھنے کے لیے بہترین تجویز تھی۔ علیحدگی بھی ہوتی تو امن و امان سے ہوتی۔ مجیب الرحمان کو وزیر اعظم بننے دیا جاتا تو اقتدار میں آنے کے بعد مشرقی پاکستان میں اس کی مقبولیت کم ہونا شروع ہو جاتی، مگر جمہوری عمل کو روک دیا گیا۔ جب بھی جہاں بھی جمہوری عمل کو روکا جاتا ہے، فساد برپا ہوتا ہے جو قتل و غارت پر منتج ہوتا ہے۔ آپ اتنی بڑی آبادی کو بندوق کے زور پر کیسے ساتھ رکھ سکتے ہیں؟ وقتی طور پر یہ کوشش کامیاب بھی ہو جائے تو اس کامیابی کی عمر بہت کم ہوتی ہے۔ اسمبلی کا اندھا التوا پہلی سنگین غلطی تھی اور 25 مارچ کا ایکشن دوسری بڑی غلطی۔ صاف معلوم ہوتا ہے کہ فیصلہ ساز قوت جو بھی تھی اس قدر کمزور نظر رکھتی تھی کہ چند گز آگے دیکھنا اس کے لیے ناممکن تھا، ورنہ نوشتہ دیوار تو دور سے بھی نظر آ رہا تھا۔ جو تدبیر کی گئی اس کا انجام یہی ہونا تھا جو ہوا اور ڈنکے کی چوٹ پر ہوا۔ سرگودا کے سید قاسم شاہ نے ایک نظم کمال کی کہی ہے، اس کی چند سطور بے ساختہ یاد آ رہی ہیں۔ ایتھے لولے کھیڈن کوڈیاں، ایتھے گنجے کڈن چیر، ایتھے انے وکھن سینمے، ایتھے گنگے گاندے ہیر، ایتھے چور اچکا چودھری، ایتھے لنڈی رن پردھان۔ تو جی ویور، یہ تھی ویڈیو اور آپ نے دیکھا کہ ویڈیو کے اندر یہ اعتراف کیا جا رہا ہے کہ ہم لوگ آج بھی بنگالیوں کو تسلیم کرنے کے قابل نہیں ہوئے۔ آج بھی ہم لوگ ان کے اوپر الزامات لگاتے ہیں جو دنیا میں ہمیں کوئی بھی نہیں سنتا۔ آج بھی دنیا میں ہماری حیثیت کیا ہو چکی ہے اور آج بنگلہ دیش دنیا میں کیا مقام بنا چکا ہے۔ آج دنیا میں جو بنگلہ دیش کی عزت و وقار بن چکا ہے، پاکستان اس سے کوسوں دور ہے۔ آج بھی دنیا کے اندر بنگلہ دیشیوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور پاکستانیوں کی غیر ملکوں میں کیا حیثیت ہے آپ سب اس سے واقف ہیں۔ کس طرح ہمیں ٹارچر کیا جاتا ہے اس سے بھی آپ واقف ہیں، اور کس طرح من گڑت کہانیاں ہمارے ذہنوں میں بٹھا دی گئی بنگلہ دیش کو لے کر، اور بنگلہ دیش آج بھی پاکستان کو پیار کرتا ہے، آج بھی پاکستان کا نام لیتا ہے، اور ہم لوگوں نے ان کے ساتھ ذرا برابر بھی انصاف نہیں کیا۔ ہم لوگوں نے زبان کو لے کر ان کے ساتھ مسائل بنائے،
हम लोगों ने इनके ऊपर आमरीत को नाफिज किया, हम लोगों ने इसके ऊपर फौजी कुव्वत का इस्तेमाल किया, हम लोगों ने इनका हक मारा, वो हक जो शेख मुजीबुर रहमान ने जमहूरियत के जरिए जीता था, वो हक जो शेख मुजीबुर रहमान के साथ उन बंगालियों को भी मिलना चाहिए था। उर्दू नई जबान थी और ये बंगाली कदीम जबान थी, ये बहुत पुरानी जबान थी और हमें इस बात को तब ही तस्लीम कर लेना चाहिए था जब ये मुतालबा आया कि बंगाली को ईस्ट पाकिस्तान की नेशनल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाए, हमें मान लेना चाहिए था। लेकिन फर्क बहुत आ चुके थे दिलों में, और जो तारीख के अंदर वो कत्ले आम हुआ है उसको हम लोग कभी भुला नहीं सकते, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा दर्दनाक दिन थे जो बंगालियों ने देखे, वो बहुत ही ज्यादा तकलीफ दे दिन थे जो बंगाली कौम ने देखे। और हमें आज भी बांग्लादेश से माफी मांगनी चाहिए, हमें माफी से सबक भी सीखना चाहिए कि हम लोगों ने बंगालियों के साथ अच्छा नहीं किया, हम लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए था जैसा किया गया। और आज भी बंगालियों से हम नजरें मिलाने के काबिल नहीं है और हम लोग यहां पर बड़े बड़े दावे करते हैं। तो हमें आज भी बंगालियों से माफी मांगनी चाहिए और आने वाले टाइम पे जब भी 16 दिसंबर आए हमें बंगालियों से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि वो दर्द जो उनके ऊपर गुजरी है वो बंगाली जानते हैं जिन्होंने अपनों की लाशें उठाई हैं। तो ये थी आज की वीडियो। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।